अज़बिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना हबीबिना मुहम्मद व आलिहि वसहबिहि अजमाइन रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा। ओके, इंशाल्लाह आज हम लोग लेसन 5 स्टार्ट करने लगे हैं। लेसन 5 है इट्स ऑल अबाउट फेमिनिन नाउन्स। नाउन्स जैसे कि मैंने आप लोगों को पहले लेसन में बताया था कि हर नाउन जो है उसके हर नाउन का जेंडर होता है। जी। ठीक है, आपको जैसे मैंने बताया था कि हर नाउन का जेंडर होता है। तो आज जो आप पढ़ने जा रहे हैं कि ये जो फेमिनिन नाउन्स हैं, जो मॉनस होते हैं नाउन्स, उनको हम कैसे पहचानते हैं, उनकी क्या किस्में हैं और उनका हम वाहिद, तस्निया और जमा कैसे बनाते हैं। सो a very interesting lesson is all about feminine nouns. तो इंशाल्लाह let's start. आप लोगों को मेरी स्क्रीन नजर आ रही है? जी। Okay, बिस्मिल्लाह. So types of feminine nouns. मोनस अस्मा की इकसाम. मोनस अस्मा की अकसाम. ये जो मैंने इंग्लिश में लिखा है ना, all nouns are considered masculine unless you find clear signs. ये एक रूल है, मैं ये चाहूंगी कि आप ये रूल लिख लीजिए। जो भी आपको इसम नजर आएगा ना, तो आपने उसको प्रिज्यूम करना है, उसको अज्यूम करना है कि ये जो है ये मुज़क्कर है, कि वो मुज़क्कर है। वो उसी सूरत में मोनस होगा अगर कुछ साइंस मौजूद होंगे। अगर वो साइंस मौजूद हैं तब वो मोनस होगा, अदरवाइज वो मोनस नहीं है। ठीक है, तो ये आप लोग याद रख लीजिएगा। अब जो ग्रामेरियंस हैं उन्होंने जो मोनस है उसको 3 ग्रुप्स में तकसीम किया है। ठीक है, उनको 3 ग्रुप्स में तकसीम किया है और आज हम वो ग्रुप्स पढ़ने जा रहे हैं। येलो कलर आपको जहां स्क्रीन में नजर आएगा आपने वहां मुझे फॉलो करना है। ठीक है, अच्छा, देयर 3 काइंड्स ऑफ फेमिनिन नाउन। सबसे पहला जो नाउन है वो हकीकी है, रियल है, जो कि हम सबको समझ आता है। जैसे मैं कहूँ कि मेरी वालदा का फोन आया है, तो मेरी वालदा ज़ाहिर मोनस ही होंगी ना, ये अंडरस्टूड है। फिर मैं कह रही हूँ कि ओ मैं खाला के यहाँ जा रही हूँ, तो दिस इज अंडरस्टूड कि मेरी खाला जो है वो मोनस है। और मैं कहती हूँ आयशा का फोन कॉल आया था, तो आयशा हम सबको पता है कि मोनस नाम होता है ना। तो हुस्ना जो है वो बाजार गई हुई है, तुम्हें पता है हुस्ना जो है वो मोनस होते हैं। उप्पो, खाला, वालदा, है ना, ये सब जो हैं ये हकीकतन ये मोनस होते हैं। तो इन्हें अगर आप ये आपको लिखा हुआ नजर आ रहा है तो आपको खुद ब खुद पता चल जाएगा, आपको उन साइंस को ढूंढने की जरूरत नहीं है ना, क्योंकि हमें पता है कि हकीकत में ये मोनस ही होते हैं। सही है, तो जिस लफ्ज आपको नजर आएगा उख्तुन, उख्तुन, ठीक है, सिस्टर, ठीक है। इमराअतुन, अल्लाह ताला ने इस्तेमाल किया लफ्ज ये फिरौन की बीवी के लिए, इमराअतुन, ठीक है। इमराअतुन, तो ये हमें पता है इमरा जो इमराअतुन जो होती है वो खातून ही है, वो मोनस है। उख्तुन जो है वो मोनस है। बिंतुन जो है वो मोनस है। उम्मुन जो है वो वालदा के लिए इस्तेमाल करते हैं, वो मोनस है। खालातुन, जो उर्दू में भी खाला कहते हैं ना हम लोग, ये वही से हमने अरबी से लिया है ये, ठीक है। ये भी मोनस है। अम्मातुन जो पुप्पो को कहते हैं, ठीक है, ये भी मोनस है। हुस्ना और आयशा, ये तमाम जो नाम है ये मोनस हैं। तो इससे अंडरस्टूड है कि ये मोनस हैं। ये पहला ग्रुप है, सही है जी। अब ये दूसरा ग्रुप आ रहा है कयासी, इसको कहते हैं कयास, फॉर्मल, ठीक है। ये फॉर्मल है जहां यहाँ आपको साइंस नजर आएंगे, ठीक है। कयास लगाना है आपने कि ये मोनस हैं, क्योंकि उसकी वजह क्या है कि आपको कुछ साइंस नजर आएंगे। वो क्या साइंस है वो हम पढ़ने जा रहे हैं। इनकी भी 3 किस्में हैं, ठीक है। तो जो कयास है वो कयासी जो है वो 3 ग्रुप्स में फर्दर डिवाइड हुआ है। सबसे पहले दे हैव वन ऑफ द फॉलोइंग 3 साइंस, ता मरबूता एट द एंड ऑफ द लेटर। ता मरबूता किसे कहते हैं? ये जो आपको नजर आ रहा है गोलता। गोल ता जो है उसको हम राउंड ता, जो गोल ता जो होता है उसको हम ता मरबूता कहते हैं। कभी आपको इस तरह का नजर आता है, कभी इस तरह नजर आता है और कभी इस तरह नजर आता है, बिल्कुल नुक्तों के बगैर भी नजर आता है कभी कभी, ठीक है। और ये लफ्ज के आखिर में होता है, जैसे और उसका एक नाम है, इसे ता मरबूता कहते हैं। सही है, ता मरबूता कहते हैं। और ये अगर लफ्ज के आखिर में आपको नजर आ रहा है तो मतलब है कि लफ्ज जो है वो मुअन्नस है। जैसे हमने लफ्ज पढ़ा था आखिरा, आपने लफ्ज पढ़ चुके हैं ये आखिरा,
ठीक है, जिस हम सबको ये लफ्ज आता है जन्नातुन, ठीक है। जन्नत। जन्नातुन के आखिर में राउंड टा आपको नजर आ रहा है, सलातुन उसके आखिर में राउंड टा नजर आ रहा है, सआतुन घड़ी, ठीक है ना, इसके आखिर में भी आपको राउंड टा नजर आ रहा है, आबिदातुन, आबिदातुन इसके आखिर में भी आपको राउंड टा आपको नजर आ रहा है, ठीक है। अच्छा, अब आप जो भी आपको मैं रूल सिखाऊंगी उससे हमेशा आपने अपना माइंड ओपन रखना है एक्सेप्शंस के लिए, ठीक है, एक्सेप्शंस के लिए कि हाँ ये तमाम ये रूल अप्लाई होता है, लेकिन यहाँ जो है वो रूल अप्लाई नहीं होगा। सपोज अब मैं आपसे कहूँ कि उसामा का फोन आया, तो किसका फोन आया है मुझे? लड़का उसामा। लड़का। हाँ? तो मुझे मुझे एक दफ़ा एक टेक्स्ट मैसेज आया कि मैंने आपके ग्रामर का कोर्स ज्वाइन करना है, आखिर में उसामा लिखा हुआ था। तो मैंने कहा कि ये जो कोर्स है ये सिस्टर्स के लिए है। तो उन्होंने कहा कि मैं सिस्टर ही हूँ। अब वो सिस्टर निकली और मेरी बड़ी अच्छी दोस्त है वो। ठीक है। तो अगर जी। मैं कहूँ कि तलहा का फोन आया है, तो तलहा कौन है? मेल। लेकिन आखिर में तो राउंड आ रहा है। ये बगैर नुक्तों के आ रहा है इसलिए शायद। हाँ ठीक है, लेकिन है तो राउंड आई ना। जी। ठीक है, हमजा, हमजा कौन है? उसके आखिर में राउंड है कि नहीं? जी। ठीक है, तो एक्सेप्शंस के लिए आपने हमेशा ऑप्शंस जो है अपनी अपना माइंड जो है उसको हमेशा आपने ओपन रखना है, सही है। ये पहला साइन हो गया लफ्ज के आखिर में अगर आपको राउंड टा नजर आ रहा है, ठीक है जी। अच्छा, दूसरा साइन क्या है? अलिफ मकसूरा। मकसूरा का जो लफ्ज है ये कसर से निकला है, जिससे जैसे नमाज को कसर नहीं करते, छोटा करते हैं, है ना। अलिफ मकसूरा, छोटा अलिफ, जिसे खड़ा अलिफ भी कहते हैं हम लोग, ठीक है। जिस अलिफ मकसूरा अगर आपको आखिर में लफ्ज के आखिर में नजर आ रहा है, या के ऊपर लिखा होता है, जैसे आपके सामने बुशरा देखें, बुशरा लिखा हुआ है, ये मैंने आपके सामने हुस्ना लिखा हुआ है, इस जिक्रा लिखा हुआ मकसूरा है, आप बोल रही, मकसूरा? मकसूरा, जी। ठीक है, और फिर कुबरा, ठीक है। तो देख रहे हैं आप, ये देख रहे हैं इनके आखिर में या से पहले आपको अलिफ नजर आ रहा है ना, हुस्ना, बुशरा, जिक्रा। ये यहाँ जब आपको लफ्ज के आखिर में ये अलिफ मकसूरा नजर आएगा, इसका मतलब है कि ये भी मोनस इसम है, ठीक है। जैसे आपकी मिसाल आपके सामने लिखी हुई है, बुशरा, हुस्ना, जिक्रा, कुबरा, अलिफ मकसूरा, ठीक है जी। ये हो गया दूसरा साइन। तीसरा है अलिफ ममदूदा। मद, ये मद से लफ्ज निकला है, ये मद, मद का मतलब क्या होता है? लंबा करना, है ना। जी। ममदूदा, ठीक है, अलिफ ममदूदा। जब आपको लफ्ज के आखिर में अलिफ और हमजा नजर आ रहे हैं, ये देख रही, अस्माउ, सहराउ, जरकाउ, सफरा, अलिफ और हमजा नजर आ रहे हैं ना आपको आखिर में। ये जो अलिफ और हमजा जो हैं, इसे हम अलिफ ममदूदा कहते हैं, लंबा करना अलिफ को, ठीक है। तो इसको ये अगर आपको कोई लफ्ज के आखिर में नजर आ रहे हैं, तो ये मोनस है। मोहनस है, ठीक है जी। ये हो गया आपका तीसरा साइन, ठीक है जी। अलिफ एक है ता मरबूता, दूसरा है अलिफ मकसूरा, पूरा और और तीसरा है अलिफ ममदूद। अलिफ ये आता है सेकंड ग्रुप के अंदर। और सेकंड ग्रुप क्या है? जिसमें है कयास लगाते हैं आप, ठीक है, कयास लगाते हैं। अब हम आ रहे हैं तीसरे ग्रुप की तरफ। तीसरा ग्रुप कहते हैं हर्ड ग्रुप और समाई। इसके सबसे बेस्ट डेफिनेशन ये है कि अरब्स कॉल देम फेमिनिन। अरब जो है वो मोनस कंसीडर करते हैं। जैसे हम लोग कहते हैं गाड़ी चलती है, और कुछ जुबानों में गाड़ी चलता है। हम कहते हैं सूरज चढ़ता है, कुछ जुबानों में सूरज चढ़ती है, ठीक है ना जी। तो ये चढ़ता, चढ़ती, आती, आता, इससे क्या मतलब है कि हम हमारे यहाँ भी, हमारे उर्दू के अंदर भी हमने हर चीज का, हर लफ्ज, हर इसम का जेंडर है। हम लोग कहते हैं लड़की आती है, ठीक है, हवा चलती है ना, सूरज निकलता है, चांद चढ़ता है ना। चढ़ता चढ़ती का लफ्ज इस्तेमाल करते हैं ना हम लोग। तो जी। हमारे जुबान के अंदर भी इसम के जेंडर हैं। इंग्लिश में नहीं है, इंग्लिश में हम हर चीज को इट कहते हैं, इंग्लिश में नहीं है। लेकिन उर्दू की तरह अरबिक के अंदर भी हर इसम का जेंडर है। अच्छा, अब किन चीज़ों के जेंडर होते हैं, मोनस जेंडर हैं, वो आपके सामने आ रहे हैं। ये छह चीज़ें हैं, जिनके ये छह ग्रुप्स हैं, जिनको के अरब जो है उनको वो मोनस कंसीडर करता है। जैसे कि हवाएं, जितनी भी हवाओं के जो नाम हैं, उनको अरब जो है वो मोनस कंसीडर करता है। जैसे बादुन, बादुन, रीहुन, सरसरुन, सरसरुन बहुत ठंडी हवा, ठीक है। रीहुन ठंडी, सरसरुन ये तूफानी ठंडी हवा जो होती है। रीहुन थोड़ी अच्छी सी हवा चलती है, जो आपको लुत्फ देती है, ठीक है। बादुन, अ, अ, हाँ। ये भी हवा का नाम है। बादुन, रीहुन,
सरसरुन, ठीक है। दूसरा ग्रुप है वाइन्स का, ये हम शराब कहते हैं, शराब एक्चुअली मशरूब लफ्ज होता है ना, उसके लिए ये, लेकिन हमारे यहाँ उर्दू में शराब का मतलब समझते हैं अल्कोहल, है ना, वाइन्स जी जी। तो लेकिन उनके यहाँ जो लफ्ज इस्तेमाल होते हैं वो है खमरुन, खरतूमुन, खमर, खमर का लफ्ज इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। खुरतूमुन, शराबुन, आप लोग इसको याद कर लीजिए, लेकिन एक्चुअली इसको आपने किस सेंस में लिया है, अल्कोहल की सेंस में ले रहे हैं हम इसको, सही है जी। तीसरा ग्रुप है फायर्स, ये जो आगों के जो नाम हैं वो भी सारे मोनस कंसिडर किए जाते हैं, जैसे जहन्नुम, जैसे जहन्नुम के 7 लेवल्स हैं, वो तीनों जो सातों लेवल्स के 7 नाम हैं, वो सारे जो है वो मोनस कंसिडर किए जाते हैं। नारुन, जहन्नमुन, साइरुन, ये तमाम क्या हैं, ये भी मॉन मोनस हैं। फिर चौथा आता है कंट्रीज और सिटीज, जो शहरों और मुल्कों के जो नाम हैं उनको भी हम मोनस कंसिडर करते हैं। लाहौरन, मक्कतुन, ठीक है, दिमिश्कुन, ये जो लफ्ज ये जो शहरों या मुल्कों के जो नाम हैं इनको भी हम मोनस कंसिडर करते हैं। फिर आता है जी बॉडी पार्ट्स विच आर इन पेयर। अब बॉडी पार्ट्स, जो हम बॉडी ऑर्गन्स की बात नहीं हो रही जो बाहर नजर आ रहे हैं हमें, वो बॉडी पार्ट्स जो कि जोड़े की पेयर ठीक है, जैसे यद्दुन, जैसे हाथ है, हाथ उजुनुन, जैसे हमारे कान है, ठीक है। अच्छा, नाक होगा कि नहीं होगा, होगा नाक तो नहीं होगा, नाक नहीं, होता नाक है नहीं होगा। नाक नहीं होगा आंख हाँ जी हाँ ठीक है। यद्दुन, उजुनुन, कदमुन, आइनुन, रकबातुन, रकबत गोनी को कहते हैं, यद्दुन हाथों को, उजुन अजान से याद करें, कानों, कान को कहते हैं, कदम उर्दू में भी है, आइनुन ये हमारी आंखें, ऐनक से याद करते हैं, रकाबातुन ये हमारी कोहनियां, ठीक है जी। अच्छा, अब एक 6 लफ्ज हैं जो कि कुरान में बहुत ज्यादा आते हैं, और इनको भी, इन 6 में से 4 हैं जो बहुत ज्यादा आते हैं, जो जो कि मुअन्नस हैं, उनको आप याद कर लीजिए। शम्सुन, शम्स जो है चांद, सॉरी सूरज जो है, सन, ये मुअन्नस है, हमारी तरफ ही मुअन्नस है, नहीं हमारा मुज़क्कर है, हमारा मजाक मुज़क्कर है, ठीक है। अर्दुन हमारी भी मुअन्नस है, इनके भी मुअन्नस है, अर्द। अच्छा, इसको जो अर्द देखिए, जो मैंने अर्द लिखा है ना, ये अब मैं इंग्लिश में अर्थ लिख रही हूँ, कुछ सिमिलरिटी नजर आ रही है आपको, अर्दुन और अर्थुन। अर्थ तो मेरा ख्याल है ये मेरी थियरी ये है कि गुरु ने ये नाम हमारी जुबान से अरबिक से लिया है, अर्दुन, अर्द, अर्थ, ये देखें, अर्थ यस सो सेम इजंट इट, या कोइंसिडेंस नहीं है, इन्होंने हमसे लिया है ये। अर्दुन, नफ्सुन, बहुत कुरान में आता है, नफ्स बहुत ज्यादा, इन 6 लफ्जों में से सबसे ज्यादा लफ्ज आता है ना कुरान में, वो ये है नफ्सुन। नफ्स कहते हैं जान को, सोल को, ठीक है। नफ्सुन, शमसुन, अर्दुन, ये 3 बहुत कॉमन है। उसके बाद कम कॉमन है असाउन, स्टाफ को, मूसा की स्टोरी में जो है असा, असा स्टाफ जो है उनकी जो छड़ी थी। हरबुन, बैटल को कहते हैं, दारुन घर को कहते हैं, ठीक है, दारुन घर को कहते हैं, दारुल आखिरह तलक रखते थे ना कुरान में, दारुल आखिरह, ठीक है। तो ये जो 6 लफ्ज हैं ये आपने इनको याद करना है। तो आपका ये होमवर्क ये होगा कि आपने इस लिस्ट को याद करना है, आपने इस तरह याद करना है कि हर आपने मुझे बताना है कि अब मैं आपके सामने करने लगी हूँ, उसके डेमो करने लगी हूँ, और आपने उसको एग्जैक्टली ऐसे ही करना है याद, ठीक है। कि मोनस अस्मा जो होते हैं वो 3 किस्म के होते हैं। ग्रामेरियंस जो हैं उन्होंने उनको 3 ग्रुप्स में डिवाइड कर दिया है। पहला ग्रुप जो है वो हकीकी ग्रुप है, जो कि अंडरस्टूड है कि वो मोनस होते हैं, जैसे उम्मुन, बिंतुन, उख्तुन। आपने हर ग्रुप के 3 मिसालें देनी है अरबिक के अंदर, उम्मुन, बिंतुन, उख्तुन, ठीक ठीक है जी। फिर दूसरा ग्रुप जो है, पहला साइन आखिर में ता मरबूता होता है, जैसे साअतुन, जन्नतुन, तलातुन, ठीक है। दूसरा साइन है कि उनके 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 आखिर में अलिफ मकसूरा होता है, जैसे बुशरा, कुबरा, हुस्ना। तीसरा साइन है कि अलिफ ममदूदा पर खत्म होते हैं, अस्समाउ, ज़रकाउ, सफराउ, ठीक है। अच्छा, ये हो गया हमारे दूसरा ग्रुप। तीसरा ग्रुप है, इसे समाई ग्रुप कहते हैं, क्योंकि अरब इनको नस्मा को मोनस कंसिडर करते हैं। ये आगे फर्दर डिवाइडेड है 7 में। पहला ग्रुप है हवाओं के नाम, सरसरुन, रेहुन, बादुन। दूसरा है वाइन्स का नाम,
خرطوم خمر شراب. تیسرا ہے فائرز کے نام، سعیر جہنم نار. چوتھا ہے ملکوں اور شہروں کے نام، دمشق مکۃ لاہور. پانچواں ہے ایسے باڈی پارٹس جو کہ جوڑے کی شکل میں ہوتے ہیں، ید اذن عین. چھٹی ہے لسٹ ہے جس کے اندر شمس نفس ارض عصا حرب اینڈ دار. اس طرح آپ نے یہ یاد کرنا ہے. آپ کے سامنے میں نے ڈیمو کر دیا بالکل. مثالیں آپ نے عربی کی یاد کرنی ہے. اگلے ہفتے اس طرح یہ آپ سے سنا جائے گا. یہ جو آپ نے لکھا ہے حرب ہے یا حرک ہے؟ بیٹل با با ہے. اس کو میں نیٹ کر دیتی ہوں آپ کے لیے. ٹھیک ہے، اس کو جو نوٹس آپ کو ملیں گے وہ نیٹ ہوں گے. یہ اس کے اوپر میں کام کرتی ہوں نا، ساتھ ساتھ لکھتی رہتی ہوں، اس لیے جو آپ کے پاس نوٹس ہیں وہ انشاءاللہ کلین آئیں گے، آپ کو ملیں گے. میں نے آپ کو بتایا کہ اسم جو ہے اگر وہ واحد ہو تو ہم اس کو کیسے پہچانتے ہیں؟ تنوین. تنوین کے ساتھ. بالکل، ویری گڈ، تھینک یو. اس کو ہم تنوین کے ساتھ پہچانتے ہیں. ٹھیک ہے، بالکل یہی رول جو ہے مونس اسم کے لیے بھی ہے. بالکل یہی رول مونس اسم کے لیے بھی ہے. اب آپ کے سامنے میں لے کر آ رہی ہوں. ٹھیک ہے، ہاؤ ٹو میک فیمنن اینڈ ڈیول پلورل. آپ کے سامنے یہ ہے مسلماتن. یہ نظر آ رہا ہے آپ کو؟ مسلماتن. ٹھیک ہے، اب دیکھیں، اب آپ کو کیسے پتا چلے یہ مونس ہے؟ ایک مونس پتا چلا کیونکہ آخر میں راؤنڈ تا آ رہا ہے، اور یہ واحد ہے تب پتا چلا کیونکہ اس کے اوپر تنوین آ رہی ہے. ٹھیک ہے، کوشچن غور سے سنیں. مونس اس لیے پتا چلا کیونکہ آخر میں راؤنڈ تا آ رہا ہے، مربوط آ رہا ہے. اور یہ واحد ہے کیسے پتا چلا؟ کیونکہ تنوین آ رہی، جو کہ ہم نے مذکر کا بھی یہی رول تھا. ٹھیک ہے، مذکر کا جو ہم اسم ہوتا ہے اس کو ہم ڈیول کیسے بناتے ہیں، تسنیہ کیسے بناتے ہیں، کیسے پہچانتے ہیں؟ آنی اور اونا. ویری گڈ، تھینک یو صدف. اس کے آخر میں آنی اور آئینی ساؤنڈ آتا ہے. بحرینی. ہاں یاد ہے؟ بحرینی تکذبانی. ان کے آخر میں آنی اور اور عینی ساؤنڈ آتا ہے. آنی ساؤنڈ آئے گا الف نون کے ساتھ، اور عینی ساؤنڈ آئے گا یا نون کے ساتھ. ایگزیکٹلی بالکل وہی فارمولا مونس کے لیے بھی ہے. ٹھیک ہے، یہ دیکھیں مسلماتن، میں یہاں ہوں مسلماتن. اب میں نے اس کو بنانا ہے ڈیول. اب میں نے یہ راؤنڈ تا جو ہے نا اس کو ہٹا کر اس کے ساتھ میں نے الف لگا کے نون لگا دیا. سو مسلمتانی. دیکھیں وہی ساؤنڈ آ رہا ہے نا، آنی ساؤنڈ آخر میں. لیکن مجھے کیسے پتا چلا کہ یہ مونس ہے؟ کیونکہ اس کے اندر تا کا ساؤنڈ بھی ہے. مسلمتانی. اچھا، اب میں دونوں ساؤنڈز بولنے لگی. آپ نے مجھے بتانا ہے اس میں سے مونس ساؤنڈ کون سا ہے؟ مسلمانی، مسلمتانی. دوسرا والا ساؤنڈ ہے نا. جی کیسے پتا چلا؟ کیونکہ اس کو آنی کے اندر تا بھی ہے. مسلمتانی، مسلمتینی. دیکھ رہی ہیں آپ؟ مسلمتانی. تو وہ جو راؤنڈ تا جو ہے اس کے ساتھ الف لگا کر ساتھ نون لگا دیں گے تو ساؤنڈ بن جائے گا مسلمتانی، مسلمتینی. بالکل رول وہی سیم ہے، لیکن تا کی وجہ سے پتا چلے گا کہ یہ مونس ہے. ٹھیک ہے، سو مسلماتن، مسلمتانی، مسلمتینی. ٹھیک ہے، اچھا یہ ہو گیا. اب اچھا اس کو اب ہم نے مسلماتن. ٹھیک ہے جی، یہ ہو گیا ہمارے پاس واحد. اب میں اس کے بنانے لگی ہوں. تا میں نے دوبارہ لکھا، راؤنڈ نہیں میں نے اس کو رہنے دینا کیونکہ میں اس کو ڈیول بنا رہی ہوں. مسلمتانی. ٹھیک ہے جی. اچھا اب میں اس کی جمع بنا رہی ہوں، جمع which is 3+. یس، کیسے لکھیں؟ مسلمہ. الف لکھ کر آپ نے، الف یہاں بھی تھا نا، لیکن یہاں ہم جو تا ہے نا اس کو آخر میں لے کر آتے ہیں. مسلماتن. آتن کا ساؤنڈ آتا ہے آخر میں. جمع کے لیے آتن کا ساؤنڈ آتا ہے. آتن یا پھر آتن. آپ کو بتاتی ہوں میں دونوں. مسلماتن، مسلمتینی، مسلمتینی اینڈ مسلماتن.
क्योंकि पीछे से तिन आ रहे हैं ना, मुस्लिमातिन, मुस्लिमातिन, मुस्लिमातैनी, मुस्लिमातिन। तो जमा के लिए आपको अलिफ ता आखिर में नजर आएगा, और इसका साउंड आतुन हो सकता है पेश की सूरत में जब पेश वाली तनवीन होगी, और आतिन होगा जब इसकी जेर वाली तनवीन होगी। मुस्लिमातिन, मुस्लिमातुन, मुस्लिमातिन। तो तानी और तैनी जो है ये आपका ड्यूल तस्नीय का साउंड है। आतुन और आतिन जो है ये आपका प्लूरल जमा का साउंड है। और मुस्लिमातुन, मुस्लिमातिन आपका सिंगुलर वाहिद का साउंड है। तो अलिफ और ता जब आपका आखिर में लफ्ज में नजर आएगा तो वो जमा है, ठीक है। जब तानी साउंड और तैनी साउंड है तो वो ड्यूल है और ये मुअन्नस है, ठीक है। और इस तरह आपने ये तीनों को आपने पहचानना है, ठीक है। जैसे ये है जन्नतुन, जन्नतानी, जन्नातुन, ऐसे पढ़ेगा ना, जन्नातुन, अलिफ है ना, लंबा करेंगे इसका, जन्नातुन, ये जमा आ गई। जन्नतैनी, जन्नातिन, वाहिद था वो जेर वाली तनवीन से आ रहा है, जन्नातिन, राइट। अच्छा जी, आपके सामने और मिसालें मैं लेकर आती हूँ। तो ये ये देखिए, अगर ये जन्नतन भी होगा तो वो हाँ वेरी गुड क्वेश्चन, मैं भी बताती हूँ आपको। अच्छा, ये अब आप देखिए, मुस्लिमातुन आपके सामने है, जी मुस्लिमातुन, मुस्लिमातानी, मुस्लिमातैनी, ये सारा ड्यूल चल रहा है। मोमिनातुन, मोमिनातानी, मोमिनातैनी। अच्छा, अब आपने एक चीज याद रखनी है, आपके इंशाल्लाह ये आप 2 लेसन्स के बाद पढ़ लेंगे उसको आप। ये जब जबर के साथ आती है तो उसको हम अलिफ के साथ लिखते हैं। ये मुअन्नस के लिए नहीं, सिर्फ उसके लिए, ये मुज़क्कर के लिए आप क्लास में पढ़ लेंगे, आप 2 क्लासेस में पढ़ लेंगे। जैसे मैं मुस्लिमन अगर मैंने लिखना हो तो मैं ऐसे लिखूंगी, ये रूल है उसका, ठीक है। ये रूल इसमें मुअन्नस के हाँ लिए नहीं आ मान्य रहा, है। हाँ जी, नहीं आ रहा, हाँ नहीं आ रहा, अलिफ आ रहा है इसमें। नहीं नहीं नहीं, ये सिर्फ ये मुज़क्कर के लिए है, अच्छा मुज़क्कर के लिए, फेमिनिन के लिए रूल अप्लाई नहीं होता। इसका जो जमा होता है वो ईना के साथ होता है। इसका जो आपने किसी ने पूछा था ना मुझे कि ईना क्यों है, ठीक है, इसका जो जमा होता है वो हमेशा ईना के साथ होता है। अच्छा, इसको अब हम ना प्रैक्टिकली देखते हैं, ठीक है। यहाँ ये वाले देखें, सबसे इंपॉर्टेंट ये देखें, इस चार्ट को देखें जरा आप, इसको बड़ा करती हूँ ताकि आप अच्छी तरह इसको देखें। अब इसके अंदर आपको सामने पूरा नजर आ रहा है, सिंगुलर भी, ड्यूअल भी और प्लूरल भी, ठीक है। मुस्लिमातुन था यहाँ होती मैं, ठीक है ना। अब इसको मैंने ड्यूअल बनाया, मुस्लिमातानी, अब फिर जमा बना दिया, मुस्लिमातुन। अब आपको अलिफ तान नजर आ रहा है ना आखिर में, और उसका आतुन साउंड भी आ रहा है, आपको नजर आ रहा है ना, जी जी ठीक है। अच्छा, अब ये आ गया मुस्लिमातिन, अब इसको मैं जमा बना रही हूँ, ड्यूल बना रही हूँ, मुस्लिमा तैनी। तिन है उसकी जमा तैनी होता है, और सॉरी ड्यूल जो उसका तैनी साउंड के साथ होती है और इसकी जमा तिन साउंड के साथ होती है, मुस्लिमातिन, मुस्लिमातिन, ठीक है। अच्छा, अगर अब अल के साथ आ रहा है, अगर वो अल के साथ आ रहा है तो ज़ाहिर तनवीन तो नहीं ना होगी क्योंकि अल आ रहा है ना, जी जी है ना। ये इस चीज को ज़हन में रखना है, अल जी हमेशा आतुन आतिन में ढूंढती रहा करें। अगर अल के साथ आ रहा है तो तनवीन नहीं आएगी, हाँ जी इसको ध्यान में रखना है आपने। हम्म, अल मुस्लिमा, ऐसे भी, तो आपको ऐसे भी ऐसे नजर आएगा, वो तनवीन नहीं होगी क्योंकि अल है, ठीक है। तो आपको फिर ये ऐसे नजर आएगा, अल मुस्लिमाती। तो ये अलिफ आपको कुछ जो उस्मानी स्क्रिप्ट है उनके यहाँ ऐसे लिखा होता है, हम्म, और जो इंडियन स्क्रिप्ट है उसमें ऐसे लिखते हैं, ठीक है। ये मैंने लिखा है, ये अल मुस्लिमात, तो ये इंडियन स्क्रिप्ट में आपको अलिफ और अला से नजर आता है, और कुछ स्क्रिप्ट के अंदर वो खड़ी जबर के साथ उसको लिखते हैं, जैसे कि ये लिखा हुआ है मैंने, ठीक है। दोनों वही हैं, इनका साउंड तो सेम है ना, अल मुस्लिमाती। तो आपने जो खड़ी जबर है इसको आपने भूलना नहीं है। अब आपको मैं कुरान में दिखाती हूँ ताकि आप उसको पहचान सकें। आप लोग सूरह तहरीम खोलें, इसकी आयत नंबर 66 खोलिए जरा, सॉरी सूरह नंबर 66 आयत नंबर 5, उसमें आपको एग्जैक्टली नजर आएगा। सूरह नंबर 66 जी आयत नंबर 5, ठीक है, नंबर 5वीं आयत है,
جی جب وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جتنی جو ازواج جو تھیں ان کی جو بیویاں جو تھیں، انہوں نے ایک قسم کا پارٹی بنائی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف، اور انہوں نے کہا کہ آپ ہمارا نفقہ بڑھائیں، کیونکہ پورے مدینے میں لوگوں کے حالات بدل کے ہیں لیکن ہمارے حالات نہیں بدلے، تو آپ ہمارا نفقہ بڑھائیں۔ وہ سب they just ganged up to Prophet صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے پھر یہ وارننگ آ گئی تھی، اور تعالیٰ نے کہا عسیٰ ربہ، اگر اللہ چاہے تو وہ آپ کو، نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ سب کو طلاق دے گا، طلاق کا کنہ ان یبدلہ ازواجن، اور بدل دے ازواج، اور کیسی ازواج دے، خیرم من کن، ویسی کیسی ہوں گی وہ، مسلمات۔ آپ سنیے گا ذرا اس کو غور سے، اب آپ نے اس کو پڑھنا بھی ہے ساتھ ساتھ اور سننا بھی ہے، اس کا ساؤنڈ ڈفرنٹ ہے، ٹھیک ہے نا؟ اب آپ سن رہی ہیں، آپ دیکھ رہی ہیں آپ کہ کس طرح وہ ساؤنڈ جو ہے اس کو بڑا کر رہے ہیں، مسلمات مومنات، تو وہ جو الف جو ہے اس کو کھڑی زبر کی صورت میں لکھا ہوا ہے، دیکھ رہے ہیں آپ لوگ، جی جو انڈو پاکستان جو کہ ہے جو اس کی اسکرپٹ ہے، جو کانیتات تائبات، لیکن آپ کو تین تین نظر آ رہے ہیں نا آخر میں، جی آتم کا ساؤنڈ آ رہا ہے آخر میں، بالکل آ رہا ہے کہ نہیں آ رہا؟ جی عابدات صاححات سیبات، یہ سب کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ میں آپ کو ایسی بیویاں دوں گا ایکسچینج میں جو کہ کیا ہوں گی، سبمٹ کرنے والی مسلمات ہوں گی، ڈیواؤٹ ہوں گی، مومناتن ہوں گی، ٹھیک ہے، ریپینٹنس قانتاتن ہوں گی، تائباتن ہوں گی، عبادت گزار ہوں گی، ٹھیک ہے، روزے رکھنے والی ہوں گی۔ یہ تمام جو ہیں یہ اللہ تعالیٰ نے ان کی کوالٹیز بتائی ہیں، ان خواتین کی، اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ویسی ہوں گی، تو یہ ساری جو ہے مونس اسم ہے یہ سارے، ٹھیک ہے؟ تو اس میں آپ کو آتن ساؤنڈ آخر میں نظر آ رہا ہوگا، ہوپ فلی آپ کو آیا نظر، دیکھنے میں بھی آ رہا ہے آپ کو؟ جی یہ سارے مونس کے جمع ہیں۔ مونس کی جمع ہے، بالکل صحیح ہے، ٹھیک ہے، یہ ساری مونس کی جو ہے یہ جمع ہے۔ اب آپ کھولیں سورہ الاحزاب اور اس کی آیت نمبر 35 کھولیں ذرا، دیکھو ان المسلمین والمسلمات، اب یہ مسلمینہ کیسا لفظ ہے؟ ایک منٹ، مسلمین یہ وہ ہے مذکر کا جمع، ویری گڈ، اگلا لفظ کیا ہے؟ مسلمات یہ مونس کے جمع۔ ویری گڈ، اب آپ کو مذکر اور مونس جو ہے وہ سائڈ بائی سائڈ نظر آ رہے ہیں، ان المسلمین والمسلمات، یہ آتن کیوں نہیں ہے؟ وہ سنگل ہوتا ہے، وہ پھر اگر ہوتا تو شاید نہیں، ہم۔ اگر میں نے کہا یہ المسلماتی کیوں ہے، آتن کیوں نہیں ہے، مسلماتن کیوں نہیں ہے؟ کیونکہ وہ لگا ہوا ہے تھینک نا۔ یو، کیونکہ آگے لگا ہوا ہے، تھینک یو۔ ان المسلمین والمسلمات والمؤمنین، یہ مذکر آ گیا، اینا ہے نا، جی جی والمؤمنات، یہ ہو گیا اس کا مونس آ گیا، والقانتین والقانتات آتی والصادقین والصادقات، مونس آ گیا، والصابرین مذکر، والصابرات ساری بات ہی مؤنث، والخاشعین مذکر، والخاشعات مؤنث، والمتصدقین مذکر، والمتصدقات مؤنث، والصائمین مذکر، والصائمات مؤنث، والحافظین مذکر، مذکر والحافظات مؤنث، والذاکرین مذکر، والذاکرات مؤنث۔ اب آپ کو یہ سائڈ بائی سائڈ نظر آ گیا، کتنی خوبصورت آیت ہے یہ، جی ٹھیک ہے، اب آپ کو یہ پورا نظر آ گیا، الحمدللہ۔ تو اس سے جو ہے انشاءاللہ اب آپ نے اپنی آنکھیں جو ہیں اور اپنے کان جو ہیں وہ کھلے رکھنے ہیں، جب ساؤنڈ کے لیے آپ کو تانی اور آتن ساؤنڈ ہوگا مونس جمع کے لیے، یا پھر تئینی ساؤنڈ ہوگا، یا آتی ساؤنڈ بھی، آتن اور آتن اور آتن دونوں ہو سکتے ہیں، صحیح جی؟ تو اس طرح یہ آپ کا مونس آپ نے آج پڑھا۔ سورہ شمس کھولیے، آپ ذرا اس لسٹ کو پڑھیں، مجھے اس بتائیں اس صورت کے اندر کون کون سے لفظ جو ہیں وہ مونس ہیں؟ قمری والشمسی ہاں شمس آ گیا، ٹھیک ہے، شمس آ گیا نا، جی اب شمس جو ہے کیا ہے، آپ نے پڑھا نا اس لسٹ کے تحت مونس ہے یہ، جی جو اچھا، اور لسٹ آف ناؤنز ہیں ٹھیک ہے، اور والقمری نہیں، نہیں قمر نہیں ہے، یہ نہیں ہے۔ واللیلی لیلی، ویری گڈ، لیلۃ القدر کہتے ہیں نا ہم لوگ، ہم، اور والنہاری نہاری نہیں ہے، نہیں، والبدری والسمائی والسمائی، ویری گڈ، آپ نے لسٹ میں پڑھا نا سمائی، ادھر آ رہا ہے، موجودہ آ رہا ہے نا۔ ٹھیک ہے، اور
والارض Very good. اور نفس very good. Well done. Okay. اچھا ایک اور ہے میرا خیال ہے. ہاں ایک اور ہے. ناقۃ Hey, very good. ماشاءاللہ تبارک اللہ. صدق. ناقۃ اللہ. جو فیمل جو اونٹنی جو ہوتی ہے اونٹنی ہے نا. اونٹنی ہے یہ. ناقۃ اللہ ناقۃ. اس کا آخر میں راؤنڈ آ رہا ہے نا اس لیے پہچانا انہوں نے. جی ٹھیک ہے نا. ناقۃ اللہ. اونٹنی تھی. اللہ کی اونٹنی. صحیح ہے نا. صحیح ہے. یہ وہ بھیجی تھی اللہ تعالیٰ نے ایز اے سائن. ٹھیک ہے جی. اچھا جی یہ ہو گیا سارا کچھ الحمدللہ. اچھا اب آپ کھولیں ذرا سورہ البقرہ کھولیں آیت نمبر 3 کھولیں ذرا. اس میں بتائیں کیا ہے. البقرہ آپ کا جزئی کھولیں اگر آپ کے سامنے ہے تو اس میں سے تیسری آیت بتائیں اس میں کیا ہے. کون سا لفظ ہے جو مؤنث ہے. آخرات ویری گڈ. ویل ڈن. اوکے. آخرات جو ہے وہ اور ایک اور بھی ہے. یہ تیسری آیت میں دیکھیں. تیسری میں الصلاۃ الصلاۃ. تھینک یو. چوتھی آیت کے اندر آپ نے آخرت مجھے بتا دیا. اچھا 7ویں آیت کے اندر کیا ہے. آپ میں سے کوئی اور بھی بولے پلیز. 7ویں آیت 7ویں آیت میں سے آپ نے کیا بتانا ہے آپ کو؟ مؤنث ڈھونڈیں. ابصاری غشاوۃ غشاوۃ ویری گڈ. غشاوتن. پڑتا ہے غشاوتن. غشے چھا گئی. کیسے پہچانا. راؤنڈ آ رہا ہے. راؤنڈ کا ویری گڈ. اچھا جی 11 نمبر آیت کے اندر دیکھیں. 11 یہ 11 میں ہی تھا غشاوۃ 11ویں آیت. الارض اور الارض یس الارض ٹھیک ہو گیا. 13 نمبر آیت. صفحاء صفحاء. ویری گڈ. صفحاء. ٹھیک ہے. اچھا جی اس کے بعد آ جائیں آپ 16 نمبر میں. 16 جی دلالتا ویری گڈ. الضلالہ. الضلالہ. ٹھیک ہے یہ بھی ہے. ویری گڈ. اب آ جائیں آپ لوگ 17 نمبر میں. نارن نارن. اور بھی ہے. دیکھیں کس کو نظر آتا ہے. ظلمات ظلمات. کیسا ہے یہ بتائیں ذرا. یہ وہ ہے جمع جمع ہے. مؤنث کی جمع ہے. ویری گڈ. ظلمات ظلماتن. ویری گڈ. اور جاریہ نہیں تھینک یو. ظلماتن. اور ایک اور ہے. السماء من السماء. السماء السماء. ٹھیک ہے جی. انشاءاللہ. دیٹس ویری گڈ. الحمدللہ. اب آپ کو نظر آنے شروع ہو گئے ہیں. الحمدللہ. ٹھیک ہے جی. تو یہ تھا آج کا لیسن. یہ دیکھیں میں نے آپ کے سامنے نکالے ہیں سارے. الثمرات بصورت الحجارہ جنات بعودۃ. یہ آگے آیتوں میں آ رہے ہیں. صحیح ہے جی. تو اب آپ نے اپنی آنکھیں اور اپنے کان جو ہیں وہ کھلے رکھنے ہیں مؤنث کے سائنس کے لیے کہ کیسے آپ نے ان کو پہچاننا ہے. اور مؤنث کا جو ڈیول ہے وہ کیسے پہچاننا ہے آپ نے. اور مؤنث کی جو جمع ہے وہ آپ نے کیسے پہچاننی ہے. اب مؤنث کا ڈیول ابھی ٹھہرے. میرا خیال ہے میرے ذہن میں فوراً بھی آیا ہے. وہ جو آیت ہے نا آیت الدین سورۃ البقرہ کی سب سے لمبی آیت ہے. اس کے اندر ہے. مجھے بتائیں وہ آپ کو ایک ڈیول نظر آئے گا مؤنث کا. بتائیں ڈھونڈ کے وہ کہاں ہے. 280 سم تھنگ ہے. 82 ہے I think. 82 ہے یہ. ہاں بالکل مڈل میں ہے. اس میں ڈیول آ رہے ہیں. مذکر کا بھی ڈیول آ رہا ہے اور مؤنث کا بھی. آپ مجھے بتائیں کون سا ہے. شہیدین رجلین ویری گڈ. شہیدینی. 2 گواہ. اب یہ مذکر ہے مؤنث ہے. مذکر مذکر ہے. آگے چلتی جائے. وامرأة رجلینی. رجلینی کیا ہے مذکر ہے. مذکر مذکر اچھا کیا ہے یہ واحد ہے ڈیول ہے کہ جمع ہے. یہ جوال ہے ڈیول ہے. ویری گڈ. آگے. وامرأتان وامرأتانی. تھینک یو. اب تا نظر آ رہا ہے بیچ میں. yes وامرأتانی. 2 عورتیں. اور 2 گواہ نہیں مل رہے. ورجلن وامرأتانی. یکون رجلین. اگر 2 گواہ نہیں مل رہے تو ایک ہی. ٹھیک ہے. فرجلن. لیکن دوسرے گواہ کی جگہ
ایک جو ایک رجل ہے اس کی جگہ دو عورتیں آئیں گی. وامراتانی. التانی نظر آیا آپ کو؟ جی الحمدللہ رب العالمین. ٹھیک ہے جی. تو یہ تھا آج کا لیسن. آپ کا ہوم ورک ہے کہ آپ نے ان کو یاد کرنا ہے، اور اب آپ نے ان کو انشاءاللہ نیکسٹ نہیں تو سیکنڈ لیسن میں ہم لوگ اس کا پورا مکمل ایک چارٹ پڑھیں گے جسے ہم مسلم چارٹ کہتے ہیں، جس کے اندر آپ سائڈ بائی سائڈ آپ اس کو یاد کریں گے انشاءاللہ. اور اس کے ساتھ مزید آپ کی جو ہے نا انڈرسٹینڈنگ جو بڑھے گی اسم کے بارے میں انشاءاللہ. ٹھیک ہے. اگر کوئی کوشچن ہے تو پوچھ لیجیے. آپ کو 16 تک آپ نے کرنے کو کہا تھا. 8 till 16 آپ لوگوں نے کی. جی 16 جی تک ٹھیک ہے. کھولیے ذرا آپ لوگ آیت نمبر کھولیں اپنی 17 کھولیں، مجھے بتائیں کیا نظر آ رہا ہے. مثلہم کمثل الذی استوقد نارا. نارن کے بارے میں کیا خیال ہے، کیا ہے یہ؟ مونس مونس. یہ ابھی یہاں ہی ہوا ہوا اس کی ڈائسیکشن. ٹھیک ہے جی. آگے فلما اضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات. مارتن آگے ظلمات. جی آگے جی آگے. آگے ٹھیک ہے. لا يبصرون صم بكم عمي فهم لا يرجعون او كصيب من السماء. سمائی آیا سی نمبر آپ کو فی. جی آگے ظلمات دوبارہ آ گیا. ظلمات ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما ضاع لهم مشوا فيه إذا أظلم عليهم قاموا وشاء الله لذهب بسمع صاحبنا الله على كل شيء قدير. یہ جو ہے نازیہ باجی ادا یہ یہ فیل ہے. یہ آپ پڑھیں گے انشاءاللہ. اوکے یہ فیل ہے. یہ فیمنن فیل ہے. یو رائٹ. لیکن یہ فیمنن فیل ہے یہ. ٹھیک ہے. اچھا. پتہ نہیں میں نے پوائنٹ بتایا کہ نہیں، لیکن میں چاہتی ہوں کہ آپ یہ پوائنٹ جو ہے نا ابھی سے اپنے ذہن میں رکھ لیں، کیونکہ مجھے بہت برا لگتا ہے جب آپ لوگ اس کو مکس کرتے ہو. ایک لفظ آپ قرآن میں آپ کو لفظ نظر آئیں گے، یہ دونوں لفظ نظر بہت زیادہ نظر آئیں گے آپ کو. یہ لفظ جی آمنو دیکھیے بالکل یہ جیسے لگتا ہے نا، جو اگر بگنر ہے نا آپ کو اس میں کوئی فرق نظر نہیں آ رہا ہوگا. پہلی نظر میں تو کوئی فرق نظر نہیں. اس کے اوپر اس زبر ہے اور زبر اور زیر کا فرق. زیر کا فرق ہے. بالکل. لیکن اس کی ٹوٹل میننگ ڈفرینٹ نہیں ہے. یہ آمنو جو ہے یہ ماضی ہے، اور یہ آمنو یہ امر ہے، کمانڈ ہے. اس میں ہے ایمان لاؤ. وہ ایمان لائے. جو ایمان لا چکے ہیں. جی بہت مختلف ہے یہ. لیکن میں نہیں دیکھ کتنا فرق ہو گیا. آپ ان کے اوپر اپنی آنکھیں کھلی رکھنی ہے. ٹھیک ہے. یہ دونوں جمع ہیں کیونکہ فاول فاخر ہے. یہ خیر بعد میں انشاءاللہ آپ اگلے لیسن میں اس کی باتیں کریں گے اس کے اوپر. So that's all for today انشاءاللہ. آگے نازیہ باجی ایک بات پوچھنی ہے. یہ جو حرف جر ہے یہ الا بھی حرف جر میں آتا ہے، ان یہ سارے حرف جر ہاں بالکل آتے ہیں. آپ کو لسٹ میں دکھائی تھی کا جی لاسٹ ٹائم. اور الا فی ہاں یہ بالکل. یہ سر حروف جر ہے یہ سارے. یہ سارے حروف جر ہیں. جی جی. کنفیوژن کیوں ہے؟ یہ کیونکہ یہ سارے حرف ہیں نا، جیسے لا، لیکن یہ تو نہیں آئے گا نا اس ہاں میں. یہ نہیں بالکل صحیح. تو ہاں تمام جو حروف ہیں سارے ممبرز آف جو حروف ہیں حرف کے فیملی کے، وہ حروف جر نہیں ہیں. جی جی یہی. ٹھیک ہے. صرف جو اسم کو زیر کر دیتے جو ہیں. اسم کو زیر کرتے ہیں وہ صرف وہی حروف جر ہیں. تو ایک اور مجھے کنفیوژن تھی، یہ جیسے ہم نے الا کا چارٹ بنایا ہے ہاں تو صرف اس نے پیش کو تھرڈ پرسن میں کرنا ہے، آج سے تھرڈ پرسن میں کرے. تو اس میں نہیں کرنا جو ہے. اس میں سیکنڈ پرسن میں کما نہیں کرے. کما ہی رہے گا. جی اس میں نہیں کرنا. ہاں ٹھیک ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. اوکے انشاءاللہ. So اوکے. that's all for today. جزاک اللہ خیرا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک.